11 अप्रैल 1970 को नासा ने अपना तीसरा स्पेस मिशन अपोलो 13 खला में भेजा। 3 एस्ट्रोनॉट्स पर मुश्तमिल ये टीम चांद पर स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए रवाना हुई। शुरू में तो सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा था, मगर रवानगी के सिर्फ 56 घंटों के बाद एक जोरदार धमाका हुआ और ऑक्सीजन का मेन टैंक फट गया और दूसरे टैंक में भी ऑक्सीजन तेजी से कम होने लगी। ये वो लम्हा था जब एस्ट्रोनॉट्स को एहसास हुआ कि शायद अब इनका जिंदा बचना बहुत मुश्किल है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अपोलो 13 के साथ आखिर क्या हुआ था और कैसे मिशन कंट्रोल की हाजिर दिमागी, इंजीनियर्स की महारत और एस्ट्रोनॉट्स की हिम्मत ने एक मुमकिन तबाही को बचा लिया। 1960 की दहाई में अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान स्पेस एक्सप्लोरेशन और टेक्नोलॉजी में आगे निकलने की दौड़ चल रही थी। 1969 में जब अपोलो 11 के जरिए नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चांद पर पहला कदम रखा तो नासा की कामयाबी ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। इंसान का जमीन से निकलकर किसी दूसरे प्लेनेट पर कदम रखना एक ख्वाब की ताबीर थी। नासा ने अपोलो मिशन सीरीज के जरिए बार बार चांद पर जाने और वहां नई तहकीकात करने का फैसला किया। अपोलो 11 और अपोलो 12 की कामयाबी के बाद नासा ने अपोलो 13 मिशन को प्लान किया। ये मिशन अप्रैल 1970 में लॉन्च हुआ। इस मिशन के अकॉर्डिंग अपोलो 13 को चांद के फ्रामेरो नामी हिस्से में लैंडिंग करनी थी। फ्रामेरो चांद के इस हिस्से को कहा जाता है जहां किसी एस्ट्रॉइड के गिरने की वजह से होल बन गया हो। साइंटिस्ट का मानना था कि इस होल से इन्हें न सिर्फ चांद बल्कि जमीन के बारे में भी काफी इंफॉर्मेशन मिल सकती है। इस मिशन के लिए 3 एस्ट्रोनॉट्स को सिलेक्ट किया गया, जिसमें कमांडर जेम्स लोवेल, मॉड्यूल कमांडर जॉन स्वेगर और लैंडिंग मॉड्यूल पायलट फ्रेड हेज शामिल थे। 11 अप्रैल 1970 को फ्लोरिडा से सैटर्न वी रॉकेट के जरिए अपोलो 13 ने अपने सफर का आगाज किया। इस रॉकेट को लॉन्च होता देखने के लिए 2 लाख लोग जमा हुए थे, जो कि अपोलो 11 के कंपैरिजन में बहुत कम थे। इससे साफ जाहिर था कि लोग इस स्पेस एक्सप्लोरेशन में कोई खास इंटरेस्ट नहीं रखते। अगर हम अपोलो 13 के स्पेस क्राफ्ट के डिजाइन की बात करें तो इसके 3 पार्ट्स थे। कोन शेप का हिस्सा कमांड मॉड्यूल कहलाता था, जहां एस्ट्रोनॉट्स को रहना था। स्पाइडर शेप का दूसरा हिस्सा लूनर मॉड्यूल कहलाता था। इसका काम चांद पर लैंड करके सैंपल कलेक्ट करना और फिर एस्ट्रोनॉट्स को वापस लाना था। और तीसरे हिस्से को सर्विस मॉड्यूल कहा जाता था। इसमें स्पेस क्राफ्ट का इंजन और ऑक्सीजन टैंक मौजूद थे। इसके अलावा हर स्पेस क्राफ्ट की तरह इसमें भी तमाम बेसिक फैसिलिटीज मौजूद थी, जैसा कि एस्ट्रोनॉट्स को सन रेडिएशन से बचाना, इन्हें अर्थ जैसा एटमॉस्फेयर देना, ऑक्सीजन के लिए ऑक्सीजन टैंक का मौजूद होना, कार्बन डाइऑक्साइड को खत्म करने के लिए स्पेशल फिल्टर्स का होना और तमाम इसेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स इसमें मौजूद थे। प्लान के मुताबिक अपोलो 13 को जमीन के ऑर्बिट से निकलकर मून के गिर्द एक चक्कर लगाना था और फिर इसके बाद 2 एस्ट्रोनॉट्स लूनर मॉड्यूल में बैठकर चांद पर लैंड करेंगे और वहां से सैंपल कलेक्ट करने के बाद लूनर मॉड्यूल वापस स्पेस क्राफ्ट से जाकर जुड़ जाएगा और फिर वापस अर्थ की तरफ रवाना हो जाएगा। स्पेस क्राफ्ट को रवाना हुए 55 घंटे गुजर चुके थे। सब कुछ रूटीन के हिसाब से चल रहा था और एस्ट्रोनॉट्स मिशन कंट्रोलर से कांटेक्ट में थे। स्पेस क्राफ्ट अब जमीन से 3,22,000 किलोमीटर दूर जा चुका था और अपनी मंजिल के करीब था। एक एस्ट्रोनॉट्स मामूल के मुताबिक ऑक्सीजन टैंक का लेवल चेक करने के लिए गया और जैसे ही उसने बटन दबाया एक जोरदार धमाका हुआ, जिसकी आवाज कैबिन में बैठे बाकी के 2 एस्ट्रोनॉट्स ने भी सुनी। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाते कि तभी मास्टर अलार्म और इलेक्ट्रिकल पावर की लाइट्स जलना शुरू हो गईं और पता चला कि 2 इलेक्ट्रिकल वायर्स मिलने की वजह से ऑक्सीजन का एक टैंक फट चुका है। कमांडर ने फौरन से ये बात नासा के मिशन कंट्रोलर को बताई, जिसे सुनकर सबको झटका लगा, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि अभी एक और मुसीबत इनका इंतजार कर रही है। अभी 2 मिनट ही गुजरे थे कि पता चला दूसरा ऑक्सीजन टैंक भी तेजी से कम हो रहा है और स्पेस क्राफ्ट की 3 में से 2 इलेक्ट्रिकल सप्लाईज भी फट चुकी हैं, जिसके जरिए स्पेस क्राफ्ट चल रहा था। अभी वो इसी के बारे में सोच ही रहे थे कि कमांडर जेम्स लोवेल ने विंडो से देखा तो वो देखकर दंग रह गया कि ऑक्सीजन के दूसरे टैंक से ऑक्सीजन लीक हो रही है। इतनी सारी प्रॉब्लम्स को एक ही वक्त में हैंडल करना काफी ज्यादा चैलेंजिंग था। अब हालत ये थी कि स्पेस क्राफ्ट की लाइट्स भी बंद हो गई थी। एस्ट्रोनॉट्स के पास पीने का पानी भी नहीं था। इनके पास सिर्फ एक पावर बैग था और ऑक्सीजन भी बहुत कम बची थी, जो इन्हें ज्यादा देर
تک زندہ نہیں رکھ سکتی تھی۔ اس کے علاوہ بلاسٹ ہونے کی وجہ سے اسپیس کرافٹ کی ڈائریکشن بھی چینج ہو چکی تھی، جسے امیڈیٹلی ٹھیک کرنا بہت ضروری تھا، ورنہ وہ ڈیپ اسپیس میں گم ہو جاتے، جہاں سے ان کا واپس آنا ممکن نہیں تھا۔ پہلے جہاں اس مشن میں کوئی انٹرسٹ نہیں لے رہا تھا، اب ہر کسی کی نظر اس پر تھی اور یہ پوری دنیا کے لیے بریکنگ نیوز بن چکا تھا۔ آکسیجن ٹینک کو پھٹے 1.5 گھنٹہ گزر چکا تھا اور اب آکسیجن صرف اتنی بچی تھی کہ ایسٹروناٹس کو 15 منٹ تک آکسیجن پرووائڈ کر سکے۔ ناسا کے مشن کنٹرول نے ایسٹروناٹس کو کمانڈ ماڈیول سے لونر ماڈیول میں شفٹ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ لونر ماڈیول میں اپنی الگ آکسیجن موجود ہوتی تھی، لیکن یہ آکسیجن سپلائی بہت چھوٹی تھی اور اسے صرف 2 لوگوں کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن اب اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ لونر ماڈیول میں اتنی آکسیجن موجود تھی کہ 3 ایسٹروناٹس کو 2 دنوں تک زندہ رکھ سکے، لیکن ابھی بھی یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ تینوں ایسٹروناٹس واپس زندہ آ بھی جائیں گے یا نہیں۔ اپولو 13 کو واپس ارتھ پر لانے کے 2 طریقے تھے۔ پہلا آپشن تو یہ تھا کہ مین انجن کو یوز کیا جائے اور پورے اسپیس کرافٹ کو زمین کی طرف لایا جائے، لیکن یہ کام بہت رسکی تھا کیونکہ کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ انجن کب کام کرنا بند کر دے۔ اور دوسرا میتھڈ یہ تھا کہ مون گریوٹی کو استعمال کر کے اپولو 13 کو ارتھ کی طرف لایا جائے۔ ناسا نے اس دوسرے طریقے کو سلیکٹ کیا کیونکہ اس سے کم پاور یوز ہونی تھی، لیکن اس میں بھی ایک پرابلم تھی۔ جب اسپیس کرافٹ چاند کی گریوٹی سے ایک چکر مکمل کر کے آئے گا تو لونر ماڈیول کے انجن کو یوز کر کے اسپیس کرافٹ کو چاند کے آربٹ سے نکل کر ارتھ کی طرف پش کرنا ہوگا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ لونر ماڈیول کو صرف ایک بار برن کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، لہٰذا یہ کام اس سے پہلی بار لیا جا رہا تھا۔ ناسا کے مشن کنٹرول نے لونر ماڈیول کے راکٹ کی تمام کیلکولیشن کر کے ایسٹروناٹس کو بھیجی اور ایسٹروناٹس نے اسی کو فالو کرتے ہوئے چاند کے گرد ایک چکر لگایا اور ایک اسپیشل پوائنٹ پر آ کر انہوں نے راکٹ کو 35 سیکنڈز کے لیے برن کیا۔ خوش قسمتی سے اب ان کی ڈائریکشن ارتھ کی طرف ہو گئی تھی۔ 2 دن گزر چکے تھے اور اسپیس کرافٹ اب زمین کے کافی قریب آ چکا تھا۔ اب وہ وقت آ چکا تھا کہ ایسٹروناٹس کو لونر ماڈیول کو چھوڑ کر کمانڈ ماڈیول میں واپس آنا تھا، کیونکہ صرف کمانڈ ماڈیول کو ہی زمین پر دوبارہ انٹر ہونے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا۔ تینوں ایسٹروناٹس اپنے اسپیس سوٹس پہن کر کمانڈ ماڈیول میں چلے گئے، جس کا ٹمپریچر فریزنگ پوائنٹ سے بھی نیچے جا چکا تھا۔ انہوں نے لونر اور سروس ماڈیول کو کمانڈ ماڈیول سے الگ کر دیا۔ یہ وہ وقت تھا جب پوری دنیا ان کی زندہ واپسی کے لیے دعا کر رہی تھی۔ جیسے ہی کمانڈ ماڈیول ارتھ میں انٹر ہوا تو اس کا مشن کنٹرول سے کانٹیکٹ بند ہو گیا، جس کی وجہ سے سب پریشان ہو گئے اور انہیں لگا کہ شاید ایسٹروناٹس اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ لیکن چند منٹوں بعد ایسٹروناٹس نے ریڈیو کے ذریعے اپنی خیریت کا میسج دیا، جسے سن کر سب کے چہروں پر خوشی چھا گئی۔ زمین کے ایٹماسفیئر میں داخل ہوتے ہی انہوں نے اپنے پیراشوٹس کھول لیے۔ فائنلی 5 دنوں کے بعد 17 اپریل کو ان کا ماڈیول پیسیفک اوشین میں گرا اور انہیں فوراً ریسکیو کر لیا گیا۔ یہ ہے کہانی اپولو 13 کی، ایک ایسا مشن جو چاند پر تو نہ پہنچ سکا لیکن تاریخ میں ہمیشہ کے لیے یادگار بن گیا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔